अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्या हाल है आप लोगों का। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। इस्लामियत की तैयारी का आज हमने लेक्चर नंबर 16 करना है। आयत का तर्जमा हमने आयत नंबर 12 का तर्जमा हाफ कल किया था और हाफ में आपको करवा रही हूँ। तर्जमे के साथ साथ मैं आपको उसका शॉर्ट क्वेश्चन भी बताऊँगी, ठीक है। तो आप पेज नंबर 22 ओपन करें बेटा। ओपन पेज नंबर 22। पेज नंबर 22 पे देखें, मैं आपको उस आयत का तर्जुमा साथ साथ बताती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम। गोया अल्लाह ने उनके दिलों और कानों पर मुहर लगा दी है। खत्म अल्लाह ख़त्म कर दिया है, ठीक है। और कुलूबिहिम कल्ब दिल, ठीक है। और दिल की जमा, दिल के अरबी में कुलूबिहिम कहा गया है। व अला समइहिम यानी कि कानों पर, समात सुनने की ताकत जो होती है, तो उसे समइहिम कहते हैं। खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम, गोया अल्लाह ने उनके दिलों और कानों पर मुहर लगा दी है। व अला अब्सारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनकी आंखों पर पर्दा है। अब्सारिहिम बसारत यानी कि देखने की कुव्वत जो होती है उसको कहते हैं अब्सारिहिम, और उनकी आंखों पर पर्दा है। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बड़ा अजाब है। क्या कहा गया इसके बारे में कि ये उन लोगों के लिए बहुत बड़ा अजाब है। व मिनन नासी मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी व मा हुम बिमुमिनीन, और उन लोगों में से कुछ ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए। व मिनन नासी यानी कि उन लोगों में से मन यक़ूलु कहते हैं आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी व मा हुम बिमुमिनीन, यानी कि उन लोगों में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और आखिरत के दिन पर ईमान लाए। फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुम हुमुल्लाहु मरदन, हालांकि वो मोमिन नहीं है, वो अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देने की कोशिश करते हैं। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और ये उनके लिए बहुत बड़ा अज़ाब है। बिमा कानू यकज़िबून व इज़ा क़ीला लहुम ला तुफ़सिदू फ़िल अर्दी क़ालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, और उनके दिलों में बीमारी है तो अल्लाह ने उनकी बीमारी और बढ़ा दी, और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। कैसे लोगों के लिए? जो मुनाफिकीन हैं, जो धोखा देते हैं, जो आखिरत पे ईमान नहीं लाते लेकिन कहते हैं कि हम ईमान लाए हैं, और वो झूठ बोलते हैं। कालू इन्नमा नहनु मुस्लिहून, बवजह इसके कि वो झूठ बोलते हैं। और जब उनसे कहा जाए अला इन्नहुम हुमुल मुफ़सिदूना वलाकिन ला यशउरून, और जब उनसे कहा जाए कि ज़मीन में फसाद ना बर्पा करो तो वो कहते हैं हम तो इस्लाह ही करने वाले हैं। याद रखो बेशक वही लोग फसादी हैं मगर वो समझते नहीं हैं, यानी कि ऐसे लोग क्या हैं? फसाद बर्पा करने वाले हैं लेकिन वो इस बात को समझते नहीं हैं। अल्लाह ताला की नज़रों में ऐसे लोग जो हैं वो फसाद पैदा करने वाले हैं, जो कि ज़ाहिर कुछ करें और हकीकत में वो कुछ और हों। यानी कि वो जब मुसलमानों से मिलते थे तो कहते थे कि हम तो आप लोगों के साथ हैं, लेकिन जब वो काफिरों के साथ मिलते थे, शयातीन के साथ मिलते थे, तो उनके साथ वो यानी कि कहते थे कि हम तुम्हारे साथ हैं, यानी कि उनका कोई दीन ईमान नहीं था। तो ऐसे लोग क्या होते हैं? मुनाफिकीन होते हैं, और मुनाफिकीन को अल्लाह ताला ने उनके लिए एक दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। ये और ऐसे ही लोग जो हैं ये फसाद बर्पा करते हैं लेकिन हकीकत में वो समझते नहीं। व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमनन नासु क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हाउ, जब उनसे कहा जाए कि ईमान लाओ जैसे और लोग लाए तो वो कहते हैं क्या हम ईमान लाएं जिस तरह बेवकूफ़ लोग ईमान लाएं। यानी कि वो ईमान लाने वालों का मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि हम इस तरह ईमान लाएं जिस तरह बेवकूफ़ लोग ईमान लाए हैं। अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हाउ वलाकिन ला यअलमून व इज़ा लाक़ुल्लज़ीना आमनू क़ालू आमन्ना व इज़ा क़ालू इला शैतानिहिम क़ालू इन्नमा आकुम इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन।
یاد رکھو بے شک یہی ہے بے وقوف مگر وہ جانتے نہیں، اور جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب شیطانوں کے ساتھ اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو بے شک تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو مسلمانوں سے صرف مذاق کرتے ہیں، یعنی کہ ہم تو صرف مذاق کے طور پہ مسلمانوں کو کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہو گئے، لیکن حقیقت میں وہ شیاطین سے کیا کہتے ہیں کہ حقیقت میں تو ہم تمہارے ساتھ ہیں، مسلمانوں کے ساتھ تو صرف ہم مذاق کرتے ہیں، اور یہ سراسر غلط ہے۔ سورہ بقرہ کی یہ آیت ہے بیٹا۔ اب اس کی مشکل فاظ دیکھیے، الف لام میم، یعنی کہ لا ریب فیہ، شک و شبہ، لا ریب شک و شبہ، یوقنون یقین رکھتے ہیں، مفلحون کامیابی حاصل کرنے والے، مقصد کو پہنچنے والے، سواء برابر، مساوی، انذرتا تو نے ڈرایا، اور مراد یعنی کہ آپ ڈرائیں، ام یا لم تنذر آپ نہ ڈرائیں، ختم مہر لگا دی بند کر دیا، غشاوۃ پردہ، غشاوۃ جو ہے بیٹا یہ لفظ جو ہے یہ بورڈ میں بھی آ چکا ہے، اس کے معنی انہوں نے اس طرح سے کوسچن شارٹ کوسچن میں آیا تھا کہ غشاوۃ کا مفہوم لکھیے، تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ورڈ ہے۔ یخادعون دھوکہ دیتے ہیں، مصلحون اصلاح کرنے والے، غلط چیز کو درست کرنے والے ہیں، یشعرون شعور رکھتے ہیں، یعنی کہ عقل سمجھ رکھتے ہیں، شعور رکھتے ہیں اور جانتے ہیں، المفسدون فسادی، فساد برپا کرنے والے، السفہاء بے وقوف لوگ، اذا لاقوا جب ملاقات کرتے ہیں، اذا قالوا جب اکیلے ہوتے ہیں، الگ ہوتے ہیں، شیطان بدماش اور ساتھی، منافقین اور کفار، مستہزئون مزاح کرنے والے، ہنسی اڑانے والے، مذاق اڑانے والے۔ یہ بیٹا مشکل فاظ کے معنی تھے۔ اب آپ لوگ اپنی نوٹ بک نکالیں اور میں آپ کو کوسچن آنسرز کرواتی ہوں، کیونکہ یہ آیت کا ترجمہ ہے تو اس میں سے آپ لوگ جو ہے ڈائریکٹ نہیں کر سکتے کوسچن آنسرز، تو اس کو میں بورڈ پہ لکھوں گی، آپ میرے ساتھ ساتھ اس کو نوٹ کر لیجیے گا۔ نوٹ بک ریڈی کریں، مارجن لائن، ڈیٹ اینڈ ڈے اور مینشن کریں، اور مارکر سے آپ لوگوں نے کام کر ہیڈنگس دینی ہے، اور انک پین سے آپ نے باقی کام کرنا ہے۔ بہت نیٹ پریزنٹیشن میں آپ نے کام کرنا ہے بیٹا، تاکہ آپ کی ایک عادت بن جائے کہ جب آپ بورڈ پہ پیپر دینے جائیں تو آپ کی جو پریزنٹیشن ہے بہت ہی نیٹ ہو۔ سوال نمبر 1، ایمان نہ لانے والے لوگوں کی کیا سزا ہے؟ ایمان نہ لانے والے لوگوں کے دلوں اور کانوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ہے۔ اللہ نے مہر لگا دی ہے، اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ سوال نمبر 2 نوٹ کریں بیٹا۔
پرہیزگار اور کفار کے علاوہ انسانوں کی تیسری قسم کون سی ہے؟ اس کا جواب لکھیے. پرہیزگار اور کفار کے علاوہ انسانوں کی تیسری قسم منافقین ہیں. سوال نمبر 3. منافقین کس طرح فساد برپا کرتے ہیں؟ کس طرح سے فساد برپا کرتے ہیں منافقین؟ منافقین سے جب کہا گیا کہ ایمان لاؤ جیسے اور لوگ ایمان لائے، تو وہ کہنے لگے، تو وہ کہتے کیا ہم ایمان لائے؟ کیا کہا تھا انہوں نے کہ کیا ہم ایمان لائے جس طرح بیوقوف لوگ ایمان لائے؟ یہ لوگ جب ایمان والوں کے ساتھ ملتے تو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے، اور جب شیطانوں کے ساتھ اکیلے ہوتے تو کہتے کہ ہم تو بے شک تمہارے ساتھ ہیں. ہم تو مسلمانوں سے مزاح کرتے ہیں. یہ لوگ جھوٹ بولتے تھے،
بے شک یہی لوگ فساد برپا کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد سوال نمبر 4، یفادیون، یہ لفظ بھی بہت امپورٹنٹ ہے، بورڈ میں آ چکا ہے یہ پیپر میں۔ یفادیون کا مفہوم لکھیے۔ یفادیون کا مطلب ہے دھوکہ دیتے ہیں۔ سوال نمبر 5 لکھیے بیٹا۔ اس آیت میں انسانوں کی کتنی قسمیں بیان کی گئی ہیں؟ کتنی قسمیں آیت میں آپ لوگوں نے ترجمے میں پڑھایا تھا کہ کتنی قسمیں بیان کی گئی ہیں؟ 3 قسمیں۔ اس آیت میں انسانوں کی 3 قسمیں بیان کی گئی ہیں۔ نمبر 1، پرہیزگار لوگ۔ نمبر 2، کفار، اور نمبر 3، منافقین۔ یہ بیٹا آپ کا لیکچر کمپلیٹ ہو گیا ہے۔